बचपन में कागज के जहाज उड़ाना, गली में हाथों को यूं फैलाना कि जैसे अभी हवा में उड़ जाएंगे। बड़ों से सुने आलम और रफीकी के किस्से, कुछ उन्हीं जैसा कर जाने का जुनून। इसी शौक के परवाज को दिल में लिए शाही सिफ्त मुजाहिद का हर बार ऐसी परवाज पे जाना कि जो दुश्मन को लर्जा दे। यही जज्बाए जुनून है, यही इश्क है अपनी मिट्टी से, और इस इश्क की कोई इंतहा नहीं। Pakistan Justice and Rights Initiative proudly presents this documentary in honor of September 6th, Pakistan Defence Day. Today, we pay tribute to the brave soldiers who made the ultimate sacrifice for our homeland. With the immense pride and reverence, we present the national anthem of Pakistan. Now we present to you a short history of the events of September 6, 1965 in Lodhu. 6 सितंबर 1965 की सुबह 4 बजे पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन भारत 600 टैंक लेकर पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ा। भारतीय फौज के कमांडर ने भड़क मारी कि कल दोपहर का खाना आपको शालामार बाग में खिलाऊंगा। कोई नहीं जानता था कि तारीख के सीने पर जुर्रत और अजमत के नाकाबिले फरामोश कसीदे दर्ज होने को हैं। किसी के तसव्वुर में नहीं था कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की हिफाजत के वास्ते बूढ़े और जवान दुश्मन के टैंकों के सामने अपने जिस्मों की फसील खड़ी कर देंगे। और फिर 6 सितंबर 1965 की सुबह रेडियो पाकिस्तान गूंजा। ये रेडियो पाकिस्तान है। सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान कौम से खिताब फरमाएंगे। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानिब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठहरी हुई एक मुसाफिर गाड़ी को अपने बुज़दिलाना हमले का निशाना बनाया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपें हमेशा के लिए खामोश न हो जाएं। उसके साथ ही वतन का बच्चा बच्चा जज्बे जिहाद से सरशार हो गया। इंडियन अफवाज ने लाहौर पर हमला किया, मगर बेदियां और वाघा के मकाम पर पाक फौज ने जबरदस्त मुजाहमत की। मेजर अजीज भट्टी शहीद BRB नहर के किनारे अपने दस्ते के साथ मौजूद थे। उन्होंने 3 दिन तक दुश्मन के बमों और गोलियों की बौछार का सामना किया, मगर अपनी अफवाज को नहर पार करवा कर ही रहे और 12 सितंबर को दुश्मन की तोप का गोला लगने से वहीं शहीद हो गए। खेमगरन के मकाम से कसूर शहर में दाखिले की कोशिश भी भारत को बहुत महंगी पड़ी। अफवाज पाकिस्तान ने न सिर्फ उनको शिकस्त दी बल्कि खेमगरन शहर तक बुज़दिल भारतीय फौजियों को वापस धकेल दिया। चविंडा के मकाम पर कब्जे के लिए भारतीय फौज 600 टैंक लेकर दाखिल हुई। दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़ी जंग चविंडा के महाज पर लड़ी गई।
پاک فوج نے دشمن کے 45 ٹینک تباہ کر دیے، کئی ٹینکوں پر قبضہ کر لیا۔ یہ جگہ آج بھی ٹینکوں کا قبرستان کے نام سے مشہور ہے۔ اس جنگ میں وطن کے غیور جوانوں نے اپنے سینوں پر بارود باندھ کر 120 بھارتی ٹینکوں کو دفن کر دیا تھا۔ پاک فضائیہ نے بھارت کے علاقے اپنے نشانے پر رکھ لیے اور پٹھان کوٹ، آدم پور اور بلواڑہ ایئر بیس پر کامیاب حملے کیے۔ پٹھان کوٹ کے ہوائی اڈے پر کھڑے دشمن کے 7 مگ طیارے، 21 ہنٹر، ایک C-119 طیارہ تباہ کیے، جبکہ ایئر ٹریفک کنٹرول بلڈنگ کا حلیہ بگاڑ دیا۔ 19 ستمبر کو ایک برطانوی میگزین نے لکھا، پاکستانی فضائیہ نے بھارتی فضائیہ کو مکمل طور پر اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے۔ بھارتی جنگی طیارے نظر نہیں آئے اور پاکستانی جنگی طیارے ہر سو اڑتے پھر رہے ہیں، مگر ان کو شکار نہیں مل رہا۔ پاک فضائیہ کے MM عالم جیسے بہادر اور جانباز پائلٹ نے سرگودا کے مقام پر 1 منٹ میں بھارت کے 5 ہنٹر جنگی طیاروں کو دھول چٹائی تھی، جو آج بھی ایک عظیم ریکارڈ کے طور پر گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج ہے۔ پاک بحریہ نے نہ صرف بھارت کی کراچی بندرگاہ کی طرف پیش قدمی کو روکا، بلکہ بھارت کی سمندری حدود کے 200 میل اندر تک گھس کر گئے اور دوارکا کے مقام پر بھارتی طیاروں اور ریڈار سسٹم کو تباہ کر دیا۔ اور یوں لاہور کی سڑکوں پر ناشتہ کر کے اپنی فوج سے سلامی لینے کے بعد لاہور جمخانہ میں جام سے جام ٹکرانے کے لال بہادر شاستری کے خواب چکنا چور ہو گئے۔ 17 روز تک جاری رہنے والی اس جنگ کی گرد بیٹھی تو بھارت اپنے سینکڑوں ٹینکوں اور درجنوں جنگی جہازوں سے محروم ہو چکا تھا۔ اس کے 5000 سے زائد فوجی واصل جہنم ہو چکے تھے اور اس کا غرور دھول چاٹ رہا تھا۔ Z.A. سلہری نے اس پر لکھا کہ پاکستانی سپاہی کی اصل طاقت اس کا جذبہ ہے، وہی جذبہ جس کے سوتے اسلام کے ابدی پیغام سے پھوٹتے ہیں، اور پاکستانی سپاہی نے یہ جنگ اسلام کے مبلغ کی حیثیت سے لڑ کر قائد اعظم کے مشن کی تکمیل کر دی۔ پاک فوج نے اپنے سے 4 گنا زیادہ طاقتور فوج کو شکست دی۔ دنیا حیرت زدہ رہ گئی۔ جب بھی گھیرا تجھے ظلمتوں نے کبھی، مشعل جان لیے ہم مقابل رہے، ہم نے مر کے تجھے سرخرو کر دیا، ہم بھی تیرے شہیدوں میں شامل رہے۔ The Pakistan Justice and Rights Initiative is a youth-led non-profit organization founded in April 2024 in Lahore, Pakistan. Pakistan Justice and Rights Initiative aims to promote legal awareness, social justice, and the protection of fundamental rights in Pakistan. The organization's work spans across the country, addressing pressing issues related to legal reforms, human rights, gender equality, and minority rights, among others. Join Pakistan Justice and Rights Initiative and contribute to promoting justice and human rights. Be a part of our initiatives to support the marginalized and uphold the rule of law. To become a member and get involved, please find the membership form available in the description of this video. Thank you for watching our documentary. Your support and engagement are vital to our mission. We appreciate your time and dedication to promoting justice and human rights. Stay connected with Pakistan Justice and Rights Initiative for more updates and initiatives. Together, we can make a difference.